5 और 6 सितंबर की दरमियानी शर्त सन 1965 में भारत ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानब से हमला किया। I am speaking to you tonight under the threat of war in Kashmir, which is being forced on us by India. भारत ने ये हमला किया तो तारीखी रात में था, मगर पाकिस्तानी अवाम और अफवाज के जवानों ने ये तारीखी रात में बदल दी। और पाकिस्तान के टैंक वाकई 1965 में दिल्ली में आ गए। क्योंकि ऐसे है कि जब जंग मुसल्लत कर दी जाए ना तो लड़ना फर्ज होता है। यही बात कुरान में कुछ ऐसे बयान है, ए ईमान वालों, जब मैदान जंग में कुफ्फार से तुम्हारा मुकाबला हो तो पीठ ना फिरना। ये अल्फाज सूरह अल-फाल आयत नंबर 15 के हैं। हमारे बहादुर फौजी जवानों ने इसको अमली जामा पहनाने में कोई कसर न छोड़ी। लेकिन ये जंग शुरू हुई कैसे? भारत को तो आप जानते ही हैं, कभी वो श्रीनगर का अटैक तो कभी पुलवामा वाक़या। इनको जवाब बना के हमेशा उल्टी सीधी हरकतें करता रहता है, पाकिस्तान के साथ छेड़छाड़ी करता रहता है और पाकिस्तान हमेशा उसका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हाजिर रहता है। कभी टीज फैंटास्टिक तो कभी 6-0। आइए ज़रा वक्त में पीछे चलते हैं। ये वक्त पाकिस्तान के आज़ाद से पहले अगस्त 1947, जब बरसगीर की तकसीम का अमल सिर्फ और सिर्फ एक नोटिफिकेशन दूर था और बरतानवी राज अपना सामान पैक करके बरसगीर को छोड़ने को तैयार बैठा था। जब बरसगीर 2 इंडिपेंडेंट स्टेट्स में तकसीम कर दिया, एक का नाम पाकिस्तान तो दूसरी का नाम भारत रखा गया। लेकिन शुरू से ही इन दोनों हमसाया ममालिक के ताल्लुकात कोई ख़ास बेहतर न थे। तकसीम के वक्त बरसगीर में कुछ आज़ाद रियासतें भी मौजूद थी जिनको राजाओं और नवाबों ने संभाल रखा था। इनको ये इख्तियार दिया गया कि वो अपने रास्ते का इंतखाब खुद करें, या तो भारत के साथ मिल जाए या तो पाकिस्तान, या खुद को आज़ाद रियासत डिक्लेयर। इनमें से एक कश्मीर है। इन रियासतों में सबसे अहम कश्मीर है, जहाँ से पाकिस्तान आने वाले दरिया बहते हैं। कश्मीर के महाराज हरी सिंह ने दोनों रियासतों से इलाहा करने से इनकार कर दिया और वो अपनी रियासत को एक आज़ाद खुदमुख्तार रियासत के तौर पर सामने लाए। लेकिन तकसीम के दौरान सर रेड क्लिफ का झुकाव भारत की तरफ था और उन्होंने भारत को कश्मीर का रास्ता दिखाया, जिसकी वजह से अक्टूबर 1947 को भारत ने अपनी फौजें कश्मीर में उतार दी और एक जंगी सूरत-ए-हाल पैदा हुई। महाराज हरी सिंह ने जंगी हालात देखते हुए एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट को भारत के हवाले कर। उस वक्त कश्मीर की मुस्लिम आबादी 77% थी। इस सब के बाद कश्मीर 2 हिस्सों में बंट गया, एक हिस्सा आज़ाद कश्मीर और दूसरा जम्मू कश्मीर। दोनों ममालिक अभी वजूद में आई थी कि इनके दरमियान मसला कश्मीर ने जन्म ले लिया और ये मसला आज भी मौजूद है, जिसका हल आज तक ना हो सका। कश्मीर इतनी अहमियत क्यों रखता है? कश्मीर पर कंट्रोल पाकिस्तान के आबी वसाइल पर कंट्रोल के मुतरादिफ है, यानी कि सिंध, चिनाब और झेलम तक कंट्रोल। इस मसले का हल मुताबिक दफ़ा निकालने की कोशिश की, जैसे कि 1953 में नेहरू पाकिस्तान का दौरा करते हैं और उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद अली बोहरा से मुलाकात करते हैं और इस मसले का हल तलाश करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इस मसले का हल सिर्फ एक है, वो है राय शुमारी। मगर नेहरू इसका कोई और हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें ना पाकिस्तान आमादा है ना कश्मीर की अवाम। और ये सिलसिला यूं ही जारी रहा, लफ्ज़ी गोलाबारी होती रही और सख्त जंग जारी रही। और 7 अक्टूबर 1958 में पाकिस्तान में जनरल अयूब खान मार्शल लॉ नाफिज करते हैं, जिसके बाद दोनों ममालिक में आपस में ताल्लुकात बेहतर हुए, मुलाकातें होती रही। आखिरकार अगस्त 1965 में फील्ड मार्शल जनरल अयूब खान ऑपरेशन जिब्राल्टर का आगाज़ करते हैं, जिसका मकसद था इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर से भारतीय फ़ौज को बाहर निकालना और मुस्लिम मेजॉरिटी इलाके आज़ाद करवाना। इस ऑपरेशन का फादर का कोई फ़ायदा ना हुआ, लेकिन ये 1965 की जंग का मौजब बना। ऑपरेशन जिब्राल्टर के बाद इंडियन आर्मी में ये तय पाया कि इसका जवाब हम फौजी कार्रवाई से देंगे और पाकिस्तान मिलिट्री को इंगेज करेंगे। इंडियन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ये स्टांस बिल्कुल क्लियर था। ये तमाम बातें वो थी
جو جنگ سے پہلے ہوئی۔ آئیے آپ کو جنگ کی طرف لے چلیں، جہاں سے ایک طرف سے ٹینکوں کی سب سے بڑی آرمی داخل ہو رہی ہے اور دوسری طرف انڈین فوج کے 5 جہاز ایک ہی جھڑپ میں گرا دیے گئے۔ ستمبر 1965 دو ممالک ایک جنگ اور ایک تاریخ جو آج بھی یاد رکھی جاتی ہے۔ یہ کہانی ہے 17 دنوں کی لڑائی کی، جہاں بہادری، قربانی اور قوم پرستی کی مثالیں سنہری حروفوں میں لکھی گئی۔ سن 1965 کی ایک اندھیری رات، دشمن کی توپیں گرج اٹھی اور ایک قوم جاگ اٹھی اپنی سرزمین کی حفاظت کے لیے۔ 6 ستمبر 1965 کو دشمن نے لاہور پہ حملہ کیا۔ پاکستانی فوج اور عوام نے مل کر اس کا دفاع کیا اور دشمن کو منہ توڑ جواب دیا۔ میجر عزیز بھٹی نے اس محاذ پر اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے اپنا نام سنہری حروفوں میں لکھوایا۔ یہ وہ وقت تھا جب اقوام آدم پاکستان کو ایک کمزور ریاست کے طور پہ دیکھ رہی تھی اور سمجھ رہی تھی کہ بھارت پاکستان کو گھٹنے ٹیکنے پہ بآسانی مجبور کر دے گا، کیونکہ بھارت پاکستان سے ایک 7 گنا بڑی پاور ہے۔ حتیٰ کہ BBC نے تو یہ بھی خبر چلا دی تھی کہ لاہور پاکستان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، لیکن یہ خواب ایک خواب ہی رہا۔ جب تک پاکستان کے محافظ اور غیور عوام زندہ تھی، تب تک پاکستان کا ایک ایک انچ دشمن کی پہنچ سے دور تھا۔ بھارت کے جرنیل تو یہ بھی خواب دیکھ رہے تھے کہ لاہور کے جمخانہ میں صبح کی چائے، شام کا ڈنر اور مزے ہی مزے کریں گے، مگر یہ خواب بھی خواب ہی رہا۔ بھارتی جرنیل اپنے عوام کو کیا خواب دکھا رہے تھے؟ خیر، بات کر رہے تھے BBC کی خبر کی۔ یہ لاہور پاکستان کے ہاتھ سے نکل گیا، جس سے مسلم امت کے حوصلے تو پست ہوئے، لیکن کچھ دیر کے لیے، لیکن ہار نہ مانی اور دشمن کا منہ توڑ جواب دیا۔ لاہور محاذ پہ واغا اور بیدیاں سیکٹر میں زوردار لڑائی ہوئی۔ واغا اور بیدیاں سیکٹر میں سخت لڑائی ہوئی اور پاکستانی فوج نے دشمن کو داخل نہ ہونے دیا۔ سیالکوٹ چونڈا کے محاذ پر بھارتی فوج نے ٹینک اتار دیے اور ان ٹینکوں کی تعداد جنگ عظیم دوم سے بھی زیادہ تھی۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی ٹینکوں کی جنگ تھی، جو دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا نے پہلی بار کی تھی۔ جہاں پاک فوج نے بھارتی پیش قدمی کو روکا، بھارت یہ نہیں جانتا تھا کہ سامنے کون ہے، اور جب پاکستانی ٹینک اور بارود کم پڑ گئے تو پاک فوج کے جوانوں اور عوام نے اپنے سینوں پر بم باندھے اور ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے، جس کی دشمن کو امید ہی نہ تھی۔ اور اسی نا امیدی کی وجہ سے چونڈا کے مقام پہ دنیا کا سب سے بڑا ٹینکوں کا قبرستان دیکھا، اور چونڈا کو آج بھی ٹینکوں کے قبرستان کے طور پر یاد رکھا جاتا ہے۔ کشمیر میں سخت لڑائی ہوئی، لیکن کوئی خاص پیش قدمی نہ ہو سکی۔ تو لیجنڈ MM عالم کو کون نہیں جانتا، جنہوں نے ایک ہی جھڑپ میں 5 بھارتی لڑاکا طیارے مار گرائے۔ پاک بحریہ نے آپریشن دوارکا کے ذریعے بھارتی بندرگاہوں پر حملہ کر دیا۔ 17 دن کی یہ لڑائی اقوام متحدہ کی مداخلت سے رکی اور جنوری 1967 میں تاشکند معاہدہ طے پایا، جس سے جو علاقے ہم نے فتح کیے تھے وہ ہمیں انڈیا کو واپس کرنے پڑے، کیونکہ یہ تو سب کو پتا ہے کہ جنگ میں کوئی جیتتا نہیں ہے، صرف وہ ماں جنگ کو یاد رکھتی ہے جو اپنا بیٹا کھو دیتی ہے، وہ بہن ہار جاتی ہے جو اپنا بھائی کھو دیتی ہے، اور وہ بیوی جو اپنے شوہر کا انتظار کرتے کرتے بوڑھی ہو جاتی ہے اور اس کی راہ تکتے تکتے اس کی آنکھیں کمزور ہو جاتی ہیں، صرف وہی ہار جاتی ہے، یا وہ بیٹی جو اپنے باپ کے سائے سے محروم ہو جاتی ہے۔ 1965 کی جنگ میں پاک فوج اور پاکستانی عوام نے جرأت، بہادری اور قربانی کی مثالیں قائم کی اور دشمن کو یہ واضح پیغام دیا کہ ہم زندہ قوم ہیں اور اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے میں دیر نہیں کرتے۔